अस्सलाम वालेकुम। खौफनाक और दिलचस्प कहानियों के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके घंटी के निशान को दबा दीजिए ताकि हमारी अगली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको बआसानी मिल सके। मैं इत्तेफाक से उस बस्ती में जा निकला था। हालांकि मैं वहां से तकरीबन रोज़ाना जाया करता था। बड़े बड़े अखबारात और टीवी चैनल्स का दफ्तर भी उसी गली में था। जिस जगह के इख्तिताम पर वो गली थी, उस गली में जाने का इत्तेफाक कभी नहीं हुआ था। ज़रूरत ही नहीं होती थी। सारे दफ्तर उसी गली में थे, इसलिए वहाँ कौन जाता। लेकिन एक दिन जाने का इत्तेफाक हो गया। ये हादसा भी इसी तरह हुआ कि उस दिन आसपास की तमाम सड़कें गाड़ियों से भरी हुई थीं। इतना ज़बरदस्त ट्रैफिक जाम था कि उस इलाके से बाहर निकलना दुश्वार हो गया था। मैं एक दफ्तर से बाहर निकला और किसी तरफ रास्ता ना पाकर उस गली में घुस गया जिसका जिक्र मैं कर रहा हूँ। कुछ दूर चलने के बाद एक नामानूस सा एहसास होने लगा, बिल्कुल मुख्तलिफ, जो इससे पहले कभी किसी गली में जाकर नहीं हुआ था। मुझे वहाँ अजीब लोग दिखाई दिए, अधूरे जिस्मों वाले, पट्टियाँ बंधी हुई, गले हुए हाथ और पाँव। फिजा में एक अजीब नागवार सी बू रची हुई थी। बच्चे भी उसी किस्म के थे। जो दो चार दुकानें थीं, उनके दुकानदार भी ऐसे ही थे। दुकानों में खड़े हुए गाहक भी ऐसे ही थे, बोसीदा से। सब कुछ बहुत मुख्तलिफ और अजीब सा था। पुरस्रार भरा माहौल था और सबके सब बड़ी हैरत से मेरी तरफ देख रहे थे, जैसे कोई अजनबी मखलूक उनके दरमियान आ गई हो। मुझे भी इतनी वहशत होने लगी कि मैं घबराकर उस गली से बाहर निकल आया। आगे जाने की हिम्मत नहीं हो रही थी। घर आकर भी मैं उस बस्ती के ख्याल में रहा था। कौन थे वो लोग और ऐसे क्यों थे? मैं सोचने लगा कि इस मुअम्मे को हल करके ही दम लूंगा। दूसरे या तीसरे दिन मैंने उस गली के बाहर वाले दफ्तर के एक आदमी से जब दरियाफ्त किया तो उसके तासुरात अजीब से हो गए। और मियाँ, तुम उस गली में चले गए? हाँ भाई, वही तो पूछ रहा हूँ कि क्या मसला है, वो लोग ऐसे क्यों हैं? ओ खुदा के बंदे, वो जजामियों की बस्ती है, उसने बताया। जजामियों की बस्ती? मैं उछल पड़ा। हाँ, खुदा जाने क्यों हुकूमत ने उन्हें शहर के दरमियान रखा हुआ है। वो बुरा सा मुंह बनाकर बोला, तुमको मालूम है ये मर्ज कितना मूजी है, उड़कर लगता है। इसके जरासीम एक दूसरे को लगते हैं और मुंतकिल होते हैं, और ऐसे लोग शहर के ऐन दरमियान में मौजूद हैं। मैंने उसकी बात का जवाब नहीं दिया। मैं इस मर्ज के बारे में बहुत कुछ पढ़ चुका था। मैं जानता था कि ये कैसी बीमारी है, लेकिन यह भी मालूम था कि जदीद मेडिकल साइंस ने इस पर बड़ी हद तक काबू पा लिया है। पहले कोई इस मोजी मर्ज में मुब्तला होता तो उसे शहर से बाहर फेंक दिया जाता था। उसके रिश्तेदार, उसकी औलाद तक उसके करीब न जाती थी। लेकिन आज तक ऐसी बातें सुनने में नहीं आई थीं। इसके अलावा मैंने एक जर्मन खातून जो इंतहाई रहमदिल थी के बारे में बहुत कुछ पढ़ा था और सुना भी था कि उस नए औरत ने अपनी सारी जिंदगी जजामियों की खिदमत की है और उनके दरमियान रहती है, लेकिन आज तक खुद इस मर्ज से बिल्कुल महफूज है। तो पता चला कि मुनासिब तदबीर और एहतियात की जाए तो ये मर्ज ऐसा नहीं है कि जिससे खौफजदा हुआ जाए और इससे लोगों को अछूत समझ लिया जाए। मैंने शऊरी तौर पर इरादा कर लिया था कि अब मैं खुद बस्ती में जाकर उन लोगों के हालात मालूम करूंगा, लेकिन इससे पहले मुझे अपने तौर पर एहतियाती तदाबीर इख्तियार करनी थी। मैं एक डॉक्टर से जाकर मिला और जब उसे अपने इरादे से आगाह किया तो वो हैरान होकर मेरी तरफ देखने लगा। ये तो ठीक है कि मेडिकल साइंस ने इस पर बड़ी हद तक कंट्रोल कर लिया है, लेकिन रिस्क लेने की ज़रूरत ही क्या है? इसीलिए तो रिस्क से प्रोटेक्शन के लिए आपके पास आया हूँ। मैंने उसे अपने इरादे से आगाह किया। देखें भाई, देखना ये पड़ता है कि खुद आपके जिस्म में मुदाफ़ियाती निज़ाम कितना ताकतवर है, वो इस मर्ज के जरासीम किस हद तक कबूल करता है। मैंने तो इरादा कर लिया है, मैंने डॉक्टर को जवाब दिया, जो हीले बहानों से मुझे रोकने की कोशिश में था। आखिर क्यों, इसका सबब बताएंगे? डॉक्टर ने मेरी तरफ देखते हुए सवाल किया। नहीं, इसका कोई सबब नहीं है, मैंने कहा। बस यूं ही ज़रा उन लोगों की ज़िंदगी को करीब से देखने की ख्वाहिश हो रही है। बहरहाल डॉक्टर ने मेरी ज़िद पर मुझे इंजेक्शन दिए, दवाएं दी और दर्जनों एहतियाती तदबीरें बताईं। फिर भी ना जाने का मशवरा देकर रुखसत कर दिया। 2 दिनों के बाद मैं फिर से अधूरे इंसानों की इस बस्ती में मौजूद था। बस्ती के लोग आज भी हैरत से देख रहे थे। उनकी समझ में नहीं आ रहा होगा कि उनके दरमियान एक तंदुरुस्त शख्स क्यों घूम रहा है। इस बस्ती में आने की मेरी 2 वजूहात थी। पहला सबब तो ये था कि मैं एक कहानी निगार हूँ।
مجھے حقیقی اور مختلف کہانی کی تلاش تھی، ایسے کرداروں کی تلاش تھی جن کی زندگی کو قلم کر سکوں، اور دوسرا سبب کچھ اور تھا۔ اس طرح اس بستی میں گھومتے ہوئے ایک عورت کے پاس رک گیا۔ وہ ایک بوڑھی عورت تھی جو ایک کچے کوارٹر کے دروازے پر بیٹھی ہوئی تھی۔ اس کی ناک بیٹھی ہوئی تھی اور سر کے بال اڑ چکے تھے، البتہ اس کی آنکھیں زندگی سے بھرپور تھیں۔ میں اس کے قریب جا کر کھڑا ہو گیا۔ اس نے بڑی حیرت سے میری طرف دیکھتے ہوئے منمناتی آواز میں پوچھا، کیا بات ہے، کون ہو تم؟ اماں، میں آپ سے کچھ باتیں کرنا چاہتا ہوں، میں نے اس کی طرف دیکھتے ہوئے کہا۔ کیوں؟ اس کی آنکھوں میں حیرت تیرتی ہوئی صاف نظر آ رہی تھی۔ اماں، میں یہ جاننا چاہتا ہوں کہ آپ کس طرح اس حال کو پہنچی اور یہاں آپ کو لانے والا کون تھا؟ کیا کرو گے جان کر؟ اس نے ایک گہری سانس لی۔ بس یوں ہی، میں آپ کی کہانی لکھوں گا، اسے چھپواؤں گا۔ اچھا، وہ مسکرا دی۔ اس مرض نے اس کی مسکراہٹ بھی بھیانک کر دی تھی۔ وہ سرسراتی ہوئی بولی، کیا تم جانتے ہو میں بھی کہانیاں لکھا کرتی تھی؟ اچھا، کس نام سے؟ جانے دو، خواہ مخواہ تم جا کر بدنام کر دو گے۔ ارے بالکل نہیں، آپ بتائیں پلیز، کیا نام ہے آپ کا؟ میں نے منت بھرے انداز میں اسے التجا کی۔ وہ بہت دیر تک خاموش رہی، پھر جب اس نے اپنا نام بتایا تو میں سن کر اچھل پڑا۔ وہ ایک مشہور افسانہ نگار تھی۔ اس وقت میں اس کا نام ظاہر نہیں کر رہا ہوں کیونکہ اس نے مجھے قسم دی تھی کہ میں اس کے متعلق کسی کو کچھ نہیں بتاؤں گا۔ اس نے کئی شاہکار کہانیاں لکھی اور وہ کہانیاں مشہور جرائد میں شائع ہوتی رہی تھیں۔ میں خود اس کی کہانیاں بہت شوق سے پڑھتا رہا تھا۔ پھر وہ اچانک غائب ہو گئی تھی، کوئی سراغ نہیں ملا تھا، نہ جانے کہاں چلی گئی تھی۔ میں نے بھی اس کے بارے میں نہ کچھ سنا اور نہ پڑھا، اور اب ایک عرصے کے بعد وہ سامنے بھی آئی تو اس روپ میں۔ خدا کے لیے بتائیں، کیا ہوا ہے آپ کے ساتھ؟ میں نے اس سے زور دے کر پوچھا۔ کیا تم نہیں دیکھ رہے کہ میرے ساتھ کیا ہوا ہے؟ وہ غصے سے بولی۔ کوڑھی ہو گئی ہوں میں، جزامی، سمجھ گئے تم؟ اس کی آنکھوں میں آنسو آ گئے تھے۔ ایک حساس دل والے کے لیے یہ کتنے دکھ کی بات تھی۔ پھر اس کی حالت سنبھل نہیں سکی تھی، وہ روتی رہی اور میں اسے چھوڑ کر آگے بڑھایا۔ اسی دوران میں وہاں اور بھی بہت سے لوگ تھے، لیکن کسی نے بھی اس کی طرف توجہ نہیں دی، بلکہ وہ سب مجھے حیرت سے دیکھ رہے تھے۔ میں اس کہانی نگار خاتون سے بہت کچھ معلوم کرنا چاہتا تھا، لیکن وہ گھر کے اندر چلی گئی۔ کچھ دیر انتظار کے بعد میں آگے بڑھ گیا۔ ایک ہولناک سا کرب میرے وجود میں شامل ہو گیا تھا۔ میں اس بستی میں گھومتا رہا، مجھے ایک کہانی مل گئی تھی، لیکن اب مجھے کسی اور کی تلاش تھی، کوئی اور وہ نہیں ملا۔ میں اس بستی سے باہر آ گیا۔ گھر آ کر بہت دیر تک اس کہانی نگار کے انجام کے بارے میں سوچتا رہا۔ کیسی زندگی پائی تھی اس نے، اتنی شہرت، اتنی مہارت، اور اس کے بعد زندگی کا یہ بھیانک رخ۔ یادوں کے جھروکوں سے پھر سدرا دکھائی دینے لگی۔ ایک نازک اندام شوخ و چنچل لڑکی جو ہمارے محلے میں ہوا کرتی تھی۔ اس کے 3 بھائی تھے، وہ سب سے چھوٹی تھی۔ وہ ایک سخت گیر اور انتہا پسند گھرانہ تھا۔ ان کانٹوں کے درمیان سدرا کا وجود کسی خوبصورت پھول کی طرح مہکا رہتا تھا۔ میں اس گلی میں رہتا تھا۔ کبھی کبھی ہم دونوں ایک دوسرے کے آمنے سامنے آ جاتے تو ہمارے لبوں کی مسکراہٹیں اور ہماری آنکھیں یہ پیغام دے جاتی کہ ہم ایک دوسرے کو پسند کرنے لگے ہیں۔ سلسلہ کچھ آگے بڑھا تو چوری چھپے ہم ایک دوسرے کو سلام بھی کرنے لگے۔ پھر محبت کا خوشبوؤں سے بھرا پہلا اور آخری خط سدرا نے ہی لکھا تھا۔ میں اس کی محبت پا کر بہت خوش تھا۔ پھر وہ اچانک غائب ہو گئی۔ اس کے گھر کام کرنے والی ایک ملازمہ سے پتہ چلا کہ وہ سخت بیمار ہو گئی ہے۔ اسی ملازمہ نے بتایا کہ اس کی بیماری سے اس کے گھر والے اس سے خوفزدہ ہو گئے ہیں، وہ اسے ایک حکیم کے پاس لے جاتے ہیں۔ اسی ملازمہ نے کچھ دنوں بعد اس بیماری کی نوعیت بتائی کہ اس کی انگلیاں گلنے لگی ہیں اور خود حکیم نے اس کا علاج کرنے سے منع کر دیا ہے۔ میں یہ سب سن کر تڑپتا رہتا تھا، لیکن اس کے گھر میں جا کر اس کی خیریت معلوم نہیں کر سکتا تھا، اس سے رشتہ ہی کیا تھا۔ لیکن میری بے قراری اتنی تھی کہ اس مرض کی نوعیت معلوم کرنے کے لیے میں خود حکیم کے پاس پہنچ گیا۔ حکیم صاحب، میں نے سنا ہے کہ آپ نے اس کا علاج کرنے سے منع کر دیا ہے۔ میں نے اس سے پوچھا۔ ہاں میاں، اب اس کا علاج نہیں ہو سکتا، حکیم نے میری طرف دیکھتے ہوئے کہا۔ لیکن اسے ہوا کیا ہے؟ کیا تم نہیں جانتے؟ اس سے کیا رشتہ ہے تمہارا؟ حکیم نے مجھے گہری نظروں سے گھورا۔ حکیم صاحب، میں اس کا ایک عزیز ہوں۔ میں نے بات بنائی۔ شاید ہم دونوں کی منگنی ہونے والی تھی، لیکن اس کے گھر والوں نے اسے بالکل چھپا کر رکھ دیا ہے۔ اوہو، افسوس کی بات ہے میاں،
उसे कोढ़ हो गई है। हकीम ने जैसे धमाका किया। कोढ़? मैं जैसे भग से उड़ गया था। इतनी अच्छी प्यारी और नाजुक सी लड़की को ऐसा मर्ज? हकीम साहब, क्या आप सच कह रहे हैं? हाँ मियाँ। हकीम ने अपनी गर्दन हिला दी। तुमसे गलत बयानी क्यों करूँगा? हकीम साहब, इस मर्ज का क्या कोई इलाज नहीं है? आपने उसके घर वालों को क्या मशवरा दिया है? वही जो ऐसे मरीजों का मुकद्दर होता है, यानी उन्हें घर और मुआशरे से अलग कर दिया जाए। हकीम साहब, ये आप क्या कह रहे हैं? ये कैसे हो सकता है? मुझे गुस्सा आ गया था। अमा मियाँ, इसके अलावा कोई चारा भी तो नहीं है। हकीम बेरहमी से बोलकर किसी और तरफ मुतवज्जे हो गया। फिर वही हुआ। हकीम साहब ने कहा था, मेरी आहों और दुआओं के बावजूद उसको कहीं छुपा दिया गया। ये भी उसी मुलाजमा ने बताया था। उसने भी खौफ से उस घर की मुलाजमत तर्क कर दी थी। सिर्फ अपनी तनख्वाह लेने गई थी तो उसे ये बात मालूम हुई थी। मैं उसे कहाँ तलाश करता, और ना ही इतनी हिम्मत थी कि उसके सख्त गिर और इंतहा पसंद घर वालों से मालूम करने की कोशिश करता। बस मैं खामोश होकर रह गया। उसके बाद कई बरस गुजर गए। आहिस्ता आहिस्ता वो चेहरा निगाहों और तसव्वुर के सामने धुंधला होता चला गया। मैंने भी शादी कर ली। जिंदगी गुजर ही जाती है और गुजरती रही। कभी कभी याद आ जाती थी। लेकिन उस दिन इत्तिफाकन जब मेरा उस बस्ती से गुजर हुआ तो वो लड़की अपने पूरे रंग रूप में मेरे सामने आ खड़ी हुई, जैसे अपने मकान के दरवाजे का पर्दा हटाकर मुझे देख रही हो। मैं उसकी तलाश में दोबारा उस बस्ती में गया था, लेकिन वो मुझे नहीं मिल सकी। मुझे अंदाजा नहीं था कि वो उस बस्ती में है कि कहीं और है। बस एक मौहूम सी उम्मीद के सहारे उसे तलाश करने निकल पड़ा था। फिर मैं कई दिनों तक उस तरफ नहीं गया, या शायद मेरा कोई इरादा नहीं था। लेकिन एक रात मैंने उसे ख्वाब में देख लिया। वो मेरे सामने आ खड़ी हो गई थी। उसी तरह नर्मो नाजुक शादाबी होठों पर वही मखसूस मुस्कुराहट। मैंने उसकी आवाज़ महसूस की। तुम इतने बेमुरव्वत निकले, मुझसे मिले बगैर वापस हो गए। मेरा दिल जैसे तड़प उठा। ये कैसा इशारा था? क्या वो उस बस्ती में थी? क्या उसने मुझे देख लिया था, पहचान गई थी मुझे? लेकिन वो कहाँ थी? वो मेरे सामने क्यों नहीं आई? मैं एक बार फिर उसी बस्ती में था, एक एक चेहरे को गौर से देखता हुआ। इस बार मैंने उस बस्ती में अजीब बेनियाजी की कैफियत महसूस की। अधूरे इंसान बिल्कुल खामोश थे, उकताए उकताए से। बच्चे भी थे तो एक दूसरे से बेनियाज, आम बच्चों से बिल्कुल मुख्तलिफ। शायद उन बच्चों को भी एहसास था कि उनकी ज़िंदगी एक मोहलिक मर्ज के शिकंजे में है, इसलिए ज़िंदगी से उनकी दिलचस्पी ख़त्म हो गई थी। उस बस्ती में एक शिफा खाना भी दिखाई दे गया। एक बड़ा शिफा खाना कच्चे कमरे में, लेकिन खासा वसी। उस शिफा खाने के बाहर एक औरत खड़ी हुई थी। उस औरत ने मुड़कर मुझे देखा और मेरे कदम रुक गए। अनजानी कशिश मुझे उस औरत की तरफ मुतवज्जा करने लगी। ये वही थी। मैं उसे शनाख्त करने में भूल कर ही नहीं सकता था। बिल्कुल वही, चेहरे पर उड़ती हवाइयाँ, पुज़मुर्दा बेरौनक चेहरा, बिखरे बालों के बावजूद ये वही थी। उसकी आंखें वही थी, उसके होंठों की ताकत और मुस्कुराहट वही थी। और सबसे बड़ी बात यह थी कि उसने मुझे भी पहचान लिया था। वो सकते के आलम में मेरी तरफ देखे जा रही थी। वक्त जैसे थम गया, वही दिन लौट आए। उसकी मुस्कुराहट, उसकी निगाहों से झलकता प्यार, उसका नर्मो नाजुक महकता चेहरा। आह, क्या कुछ नहीं था उन दिनों। फिर सब कुछ वक्त अपने साथ बहाकर ले गया। मैं वापस होश की दुनिया में लौट आया और तेज कदमों से चलता हुआ उसके पास पहुंच गया। उसने घबराकर शिफा खाने में दाखिल होना चाहा, लेकिन मैंने उसे आवाज़ देकर रोक लिया। सिदरा, प्लीज़ मेरी बात सुनो। वो रुक गई, लेकिन उसने अपना चेहरा दूसरी तरफ ही किए रखा था। उसका पूरा बदन धीरे धीरे लरज उठता था। वो रो रही थी। शायद बरसों बाद किसी ने उसे इस तरह उसका नाम लेकर पुकारा होगा। सिदरा, मैं तुम्ही को तलाश करता हुआ यहाँ आया हूँ। मैंने उससे कहा। क्यों आए हो? जाओ, यहाँ से चले जाओ, उसने कहा। उसकी आवाज़ इतनी शिकस्तगी के बावजूद पूरी तरह बरकरार थी। नहीं सिदरा, मैं इस तरह जाने के लिए नहीं आया, मैंने जज्बात में डूबे हुए लहजे में कहा। पागल हो तुम, जाओ, सिदरा मर चुकी है, मैं कोई और हूँ। तुम वही हो, मैं तुम्हें बरसों से तलाश करता रहा हूँ। आखिर क्यों? घर वालों तक ने तो मुड़कर मेरी कभी खबर नहीं ली, फिर तुम क्यों आए हो? घर वालों की बात और है सिदरा, मैंने कहा। मैं तो उस प्यार के हवाले से आया हूँ जो हम दोनों के दरमियान कभी कायम नहीं रह सका। हम एक दूसरे के लिए अजनबी रहे,
ہم نے ایک دوسرے سے کبھی بات بھی نہیں کی، سوائے ایک خط کے ہمارے درمیان کچھ بھی نہیں ہے، لیکن وہ خط آج بھی میری زندگی کی سب سے قیمتی شے کے طور پر میرے پاس رکھا ہوا ہے۔ اس ادھورے پیار کا اضطراب مجھے تمہاری بستی میں لے آیا ہے۔ آخر تم کیسے آدمی ہو؟ سدرا نے ہار مانتے ہوئے بے بسی سے کہا۔ میں ایسا ہی آدمی ہوں۔ تم یہ بتاؤ میں تمہارے لیے کیا کر سکتا ہوں؟ تم میرے لیے 2 کام کر سکتے ہو۔ اس نے اب اپنا چہرہ میری طرف کر لیا تھا۔ اس کی خوبصورت آنکھیں آنسوؤں سے بھری ہوئی تھیں۔ ہاں ہاں بتاؤ، میں نے بے چینی سے پوچھا۔ میرے لیے آسان موت کی دعا کرو، اس نے کہا، اور دوسرا یہ کہ تم اب کبھی یہاں مت آنا، یہ جگہ تمہارے لیے نہیں ہے۔ سدرا، میں نے تڑپ کر اسے پکارا۔ اس کی بات سن کر میرے دل میں درد سا اٹھا تھا۔ بس آپ چلے جاؤ یہاں سے، اس نے بے رخی سے کہا۔ بھول جانا، اور جہاں تک میرا سوال ہے، جب تک یہ بے حسی اور مفلوج زندگی میرے ساتھ ہے، میں تمہارے لیے دعائیں کرتی رہوں گی۔ اس کے لہجے میں پیار ہی پیار تھا جس نے مجھے تڑپا دیا۔ میں نہیں آنا چاہتا تھا، میرے پاؤں اس بستی میں پیوست ہو گئے تھے، لیکن آنا پڑا مجھے۔ میں ان لمحوں کیسا اجنبی تھا، اور پھر میں واپس آ گیا، درد اور ایک خلش لے کر۔ سدرا اب ایک ادھوری لڑکی تھی۔ اس مرض نے اسے آدھا کر دیا تھا جو میرے لیے ایک اذیت ہی کا باعث تھا۔ کئی دنوں کے بعد میں نے سوچا کہ کیا میں اسی طرح اس کو فراموش کر کے خاموش ہو جاؤں؟ کیا اس کے درد کا کوئی مداوا نہیں ہے؟ کیا ایسے مریضوں کا کوئی علاج نہیں ہو سکتا؟ یہ سب سوچ کر میں شہر کے ایک مشہور اسکن اسپیشلسٹ کے پاس چلا گیا۔ اس نے میری ساری باتیں غور سے سننے کے بعد جواب دیا۔ دیکھیں احسان صاحب، ابتدا میں تو اس کا علاج ہو سکتا ہے، لیکن جب یہ مرض خاص حد تک پہنچ جائے تو پھر اس کا علاج مشکل ہو جاتا ہے۔ اس کا مطلب ہے کہ وہ بیچاری اب کبھی ٹھیک نہیں ہو سکتی۔ مجھے ڈاکٹر کے جواب پر مایوسی ہوئی۔ میں اس کو دیکھنے کے بعد ہی بتا سکتا ہوں، اس نے مجھے امید دلائی۔ ڈاکٹر صاحب، میں تو اب اس بستی میں نہیں جا سکتا، اس نے مجھے قسم دے کر پابند کر دیا ہے، لیکن آپ جا کر دیکھ لیں۔ سدرا نام ہے اس کا، وہاں ایک شفا خانہ بھی ہے، اس کی معرفت اس کا پتہ چل سکتا ہے۔ ڈاکٹر رضوان بھی ایک ہمدرد اور حساس مزاج کے انسان تھے۔ پھر یہ کیس دوسروں سے زیادہ مختلف تھا، اس میں ایک ادھورے پیار کی کہانی چھپی ہوئی تھی، اس لیے میرے کہنے پر وہ اس بستی میں چلے گئے۔ انہوں نے کہا کہ میں دوسرے دن آ کر صورتحال معلوم کر لوں گا۔ میں جب دوسرے دن ڈاکٹر صاحب کے پاس پہنچا تو انہوں نے اپنی ناکامی کی خبر سنائی۔ وہ نہیں تھی وہاں، اس نام کی کسی عورت کا پتہ نہیں چلا۔ میں نے بہت کوشش کی، میں بے حس و حرکت ہو کر رہ گیا۔ میں خود بھی وہاں نہیں جا سکتا تھا، اور نہ ہی اس کی خبر معلوم ہو سکتی تھی۔ میں اس کو دیکھنے اور اس سے ملنے کی خواہش میں اب بستی سے باہر گلی تک جایا کرتا، نظریں دوڑاتا رہتا کہ شاید کسی دن مجھے وہ اچانک دکھائی دے جائے۔ سدرا، اگر تم نے اسی طرح غائب ہونا تھا تو پھر خواب میں آ کر مجھے بے مروت کہنے کی کیا ضرورت تھی؟ بے مروت تو تم نکلی کہ تم نے مجھ پر بھروسہ نہیں کیا۔ تم نے یہ سمجھا کہ شاید میں تمہارے اس موذی مرض کی وجہ سے تمہیں بھول جاؤں گا۔ نہیں سدرا، ایسا نہیں ہے۔ تم اگر اس بستی سے باہر نکل کر اس گلی میں جھانک کر دیکھو تو تمہیں ایک پریشان حال شخص اضطراب کے عالم میں کسی کو تلاش کرتا ہوا دکھائی دے جائے گا، اور پھر میرا وقت اسے تلاش کرنے میں گزرنے لگا۔ ایسا لگتا تھا کہ مجھ میں بے چینی کوٹ کوٹ کر بھر دی گئی ہو۔ میں گھنٹوں گلیوں کے باہر کھڑا رہتا۔ آہستہ آہستہ وہاں کے لوگ مجھے جیسے خبط الحواس سمجھنے لگے تھے۔ وہ مجھ پر ایک اچٹتی سی نظر ڈالتے اور گزر جاتے۔ اور پھر ایک رات وہ مجھے خواب میں نظر آئی۔ بہت خوش تھی، مسکراتا چہرہ، خوشی اس کے انگ انگ سے ٹپکتی تھی۔ اس نے مسکراتے ہوئے میرے دونوں ہاتھ اپنے نرم و نازک ہاتھوں میں تھام کر گرم جوشی سے دباتے ہوئے کہا، احسان، اب تو خوش ہونا، میں خود ہی تمہارے پاس چلی آئی۔ تمہاری بے چینی اور بے قراری کو بھانپ کر میں نے اٹل فیصلہ کیا کہ میں خود تمہارے پاس آیا کروں گی۔ اب تمہیں فکر کرنے کی کوئی قطعی ضرورت نہیں، میری ذات سے تمہیں اب کوئی تکلیف نہیں ہوگی۔ تمہاری خوشی کے لیے میں نے یہ قدم اٹھایا، میں نے دنیا کو چھوڑ دیا۔ اب میری روح تمہاری خوشی میں خوش رہا کرے گی۔ اور ہاں، اب تم بھی یہ بات گرہ باندھ لو، میری خوشی کے لیے تم بھی خوش رہا کرو، تمہیں میری قسم۔ اور اب اکثر وہ میرے خواب میں آتی ہے، وہ بھی خوشی خوشی۔ دوستو، کہانی اچھی لگی ہو تو کامنٹ، لائک، شیئر کرنے میں کنجوسی نہ کیجیے گا۔ شکریہ۔